जी अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है फ्यूचर विद गोइंग टू, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट इंडेफिनिट एंड विल। यानी अगर हमने मुस्तकबिल के बारे में गुफ्तगू करनी हो या किसी को कुछ बताना हो, लिखना हो, तो हम कौन कौन से स्ट्रक्चर्स यूज़ कर सकते हैं, हमारे पास कौन कौन सी चॉइसेस हैं। क्या हम सिर्फ विल यूज़ करते हैं या उसके अलावा भी कुछ हमारे पास ऐसा स्ट्रक्चर मौजूद है? तो जवाब है कि जी हाँ, हम विल के अलावा गोइंग टू, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट इंडेफिनिट को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए हम इन सब को बारी बारी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले गोइंग टू। गोइंग टू का इस्तेमाल रेड कलर में देखिएगा, प्लान्स एंड इंटेंशंस। गोइंग टू इस्तेमाल होता है इरादों में और मुस्तकबिल के बारे में अगर आपकी कोई नीयत है। यू हैव ऑलरेडी डिसाइडेड टू डू इट, जिसके बारे में आपने पहले से ही कोई फैसला कर लिया हो। अच्छा, इसमें हम जब एग्जाम्पल्स को पढ़ेंगे तो उसके लिए स्ट्रक्चर को समझना ज़रूरी है। आइए पहले हम स्ट्रक्चर देखते हैं, इसका फार्मूला देखते हैं। सबसे पहले एट द बॉटम आप आखिर में देखिएगा येलो कलर में सब्जेक्ट, यानी आई, वी, यू, ही, शी, इट या किसी का नाम यहाँ पे हो सकता है, प्लस एम इज़ आर। हम एक वर्ब यूज़ करेंगे बी फैमिली से जो एम इज़ आर होगा, प्लस गोइंग टू, प्लस वर्ब। यहाँ पे ये मेन वर्ब की बात हो रही है। तो इस तरह से हमारे पास कितने वर्ब्स हो गए? ये 3 वर्ब्स हो गए। एक एम इज़ आर में से, एक गोइंग टू में से और एक मेन वर्ब। तो इस तरह से 3 वर्ब्स हम इस्तेमाल करेंगे। आइए हम चेक करते हैं इन एग्जाम्पल्स में। फॉर एग्जाम्पल नंबर 1, आई एम गोइंग टू विजिट माई ग्रैंड माँ दिस वीकेंड। मैं इस वीकेंड पर, जो अब वीकेंड आएगा यानी छुट्टी के दिन आएंगे, उसमें अपनी ग्रैंड माँ के पास विजिट करूँगा, उनकी उनके घर जाऊँगा, उनकी ज़ियारत करूँगा। ये ऐसा प्लान है जो मैंने पहले से सोच रखा है। आई एम गोइंग टू विजिट। आइए स्ट्रक्चर को देखिए। आई सब्जेक्ट एम, ये पहला वर्ब हो गया, गोइंग टू सेकंड वर्ब हो गया और विजिट थर्ड वर्ब हो गया। और विजिट जो है ये मेन वर्ब भी है। तो देखिए हम 3 वर्ब्स यूज़ कर रहे हैं। आई एम गोइंग टू विजिट माई ग्रैंड माँ दिस वीकेंड। मैं अपनी दादी अम्मा के घर जाऊंगा उनसे मिलने के लिए इस वीकेंड पर। ठीक है। इट्स माई प्लान, ये मेरा प्लान है, ये मेरा मुस्तकबिल का इरादा है। सेकंड, शी इज़ गोइंग टू बाय अ न्यू फ़ोन। वो एक नया फ़ोन खरीदेंगी। शी डिसाइडेड ऑलरेडी, उन्होंने पहले से फैसला कर रखा है। अब आप देखिए कि यहाँ पर कितने वर्ब्स इस्तेमाल हुए। नंबर 1 सब्जेक्ट शी के बाद इज़, नंबर 1 गोइंग टू, नंबर 2 बाय, नंबर 3 बाय जो है मेन वर्ब है। 3 वर्ब्स इस्तेमाल हुए। तो जब तक 3 वर्ब्स मुकम्मल ना हो ये गोइंग टू स्ट्रक्चर नहीं बनता मुस्तकबिल के लिए। थर्ड एग्जाम्पल, दे आर गोइंग टू प्ले फुटबॉल आफ्टर स्कूल। उन्होंने इरादा कर रखा है कि स्कूल के बाद वो फुटबॉल खेलेंगे। दे आर गोइंग टू प्ले फुटबॉल आफ्टर स्कूल। अब आप देखिए कि इसमें कितने वर्ब्स हैं। दे सब्जेक्ट है, दे के बाद आर ये पहला वर्ब है, गोइंग टू सेकंड एंड प्ले थर्ड वर्ब, और प्ले जो है ये मेन वर्ब है। तो इससे पता चला कि गोइंग टू में हमारे पास 3 वर्ब्स होते हैं। गोइंग टू का इसके अलावा भी एक और इस्तेमाल है, वो प्लान्स और इंटेंशंस के अलावा वो है, रेड कलर में देखिएगा, प्रिडिक्शंस बेस्ड ऑन एविडेंस। यानी ऐसी पेश गोई मुस्तकबिल के बारे में, ऐसा ख्याल जो कि किसी सबूत की बुनियाद पर हो। आपके पास उसका कोई हकीकत में कोई सबूत हो, कोई एविडेंस हो, कोई प्रूफ हो। जैसा कि यू कैन सी अ रीज़न वाई समथिंग विल हैपन राइट नाउ। आपके पास वजह मौजूद हो कि ये चीज़ मुस्तकबिल करीब में क्यों होगी। ठीक है। तो आपके पास उसकी वजह मालूम होनी चाहिए, कोई दलील होनी चाहिए। अच्छा, इसमें वही फार्मूला होगा, हम 3 वर्ब्स यूज़ करेंगे, एक इज एम आर में से, फिर गोइंग टू और फिर मेन वर्ब। आइए एग्जाम्पल नंबर 1, लुक एट दोज डार्क क्लाउड्स। इन गहरे बादलों को देखिए। इट्स गोइंग टू रेन वेरी सून। बहुत जल्द बारिश होने जा रही है। अब देखिए कि इट इज़ गोइंग टू रेन वेरी सून, इसमें हमारे पास क्या सबूत है, कौन सा एविडेंस है? द एविडेंस इज़ द डार्क क्लाउड्स। जो सबूत है वो गहरे बादल हैं। यानी अगर सबूत आपके
सामने हो, करीब हो, उसको देखकर आप मुस्तकबिल की कोई पेश गोई करें, आप मुस्तकबिल के बारे में कोई फैसला करें, तो उसको हम गोइंग टू के साथ इसका जिक्र कर सकते हैं। ठीक, अब देखिए इसमें कितने वर्ब इस्तेमाल हुए। इट इज़ गोइंग टू रेन, इट जो है ये तो प्रोनाउन हो गया, उसके बाद इज पहला वर्ब, गोइंग टू सेकंड वर्ब और रेन थर्ड वर्ब, और रेन इसमें मेन वर्ब है। सेकंड एग्जांपल, ओह नो यानी अफसोस, द बॉय इज नॉट लुकिंग वेयर ही इज वॉकिंग, ये लड़का बिल्कुल भी नहीं देख रहा जहां पे ये वॉक कर रहा है, यानी अपने सामने देखकर नहीं चल रहा। क्या नतीजा होने जा रहा है, ही इज गोइंग टू फॉल इन टू द होल, ये गिरने जा रहा है इस गड्ढे में। होल यहाँ से मुराद गड्ढा, सुराख, तो ये इस गड्ढे में गिरने जा रहा है। और सबूत क्या है, द एविडेंस इज दैट ही इज वॉकिंग टुवर्ड द होल, वो इस गड्ढे की तरफ बढ़ता जा रहा है, लेकिन उसका ध्यान कहीं और है। शायद उसके हाथ में मोबाइल है, या वो किसी से गुफ्तगू कर रहा है, या वो अपनी सोचों में गुम है। लिहाजा देखने वाले को समझ में आ रही है कि लड़का चूंकि तवज्जो से नहीं चल रहा, तो ये गड्ढे में गिर जाएगा। तो ऐसा मुस्तकबिल जिसमें हमारे पास कोई सबूत हो, तो हम उसके बारे में पेशगोई कर सकते हैं गोइंग टू के साथ, लेकिन स्ट्रक्चर वही होगा, वही फार्मूला होगा कि 3 वर्ब्स इस्तेमाल होंगे। इसके बाद हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस पर आते हैं। प्रेजेंट कंटिन्यूअस का इस्तेमाल थोड़ा सा मुख्तलिफ है, लेकिन ये भी मुस्तकबिल से मुतल्लिक है। We use the present continuous, अब आप रेड कलर में पढ़िएगा, when we talk about fixed arrangements, यानी हम प्रेजेंट कंटिन्यूस को मुस्तकबिल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं जब हम किसी काम का जिक्र करते हैं, वो ऐसा काम जिसके लिए वक्त मुकर्रर कर दिया गया हो। यानी अगर किसी काम के लिए वक्त का तयन कर दिया गया हो, वक्त मुकर्रर कर दिया गया हो, तो हम प्रेजेंट कंटिन्यूस यूज करते हैं। दिस मीन्स इट्स अ प्लान, इसका मतलब है कि ये एक इरादा है, एंड इट इज़ ऑलमोस्ट लाइक एन अपॉइंटमेंट, और ये ऐसा ही है जैसे कि आपने अपॉइंटमेंट ले ली हो। आप डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लेते हैं, यानी आप उसको बताते हैं कि मैं कल परसों इस टाइम पर आपसे मुलाकात करूंगा, और आपको टाइम दे दिया जाता है। तो ये वक्त को मुकर्रर करना, इसको अपॉइंटमेंट कहते हैं। और प्रेजेंट कंटिन्यूअस के साथ हम ऐसे मुस्तकबिल के बारे में गुफ्तगू करते हैं जिसमें हमें यकीन होता है, क्योंकि वक्त का तयन कर दिया गया होता है। और प्रेजेंट कंटिन्यूअस अक्सर करीब के मुस्तकबिल के लिए इस्तेमाल होता है। वी यूजुअली नो द टाइम एंड प्लेस, इसमें अक्सर हमें वक्त और जगह का इल्म होता है, ये बात बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप एग्जाम्पल में देखिए, आई एम मीटिंग माई फ्रेंड एट 5 PM, मैं अपने दोस्त से मिलने जा रहा हूँ 5 बजे। अभी 5 नहीं बजे, ये मुस्तकबिल करीब की बात हो रही है, आज या कल, लेकिन मैंने वक्त का तयन कर दिया है। ठीक है, तो अगर वक्त साथ आ गया तो ये मुस्तकबिल बन जाएगा। अगर हम वक्त हटा देंगे तो माजरत के साथ ये सिर्फ प्रेजेंट कंटिन्यूस बन जाएगा, और सुनने वाला ये समझेगा जैसे कि आप अपने दोस्त से अभी मुलाकात कर रहे हैं। आई एम मीटिंग माई फ्रेंड, ये तो ऐसा लग रहा है कि आप इस वक्त अपने दोस्त से मुलाकात कर रहे हैं, लेकिन जब आप ये कहते हैं एट 5 PM, तो इसका मतलब ये है कि आप मुस्तकबिल की बात कर रहे हैं। वी हैव अ टाइम एंड प्लेस, यहाँ पे हमें टाइम और प्लेस का इल्म है। अगर प्लेस का जिक्र नहीं भी है तो जहन में हमारे प्लेस भी मौजूद है। नंबर 2, शी इज़ फ्लाइंग टू लंदन टुमारो, वो लंदन कल सफ़र कर रही हैं, यानी वो कल लंदन के लिए सफ़र कर रही हैं। और इसमें द टिकट इज़ बुक्ड, टिकट की बुकिंग भी करवा ली गई है। तो जब मुस्तकबिल इतना करीब का हो और उसमें बात यकीनी हो, तो हम प्रेजेंट कंटिन्यूस को यूज़ करते हैं। शी इज़ फ्लाइंग टू लंदन टुमारो, वो कल लंदन फ्लाई कर रही हैं। थर्ड है, वी आर हैविंग अ पार्टी ऑन सैटरडे, हफ्ते के रोज, सैटरडे के रोज हम पार्टी करने जा रहे हैं। तो आपने देखा कि वक्त का तयन कर लिया गया है और यकीन भी है। तो जब आपको यकीन हो, करीब मुस्तकबिल में कोई काम होने जा रहा हो और वक्त का तयन कर दिया गया हो, तो हम प्रेजेंट कंटिन्यूस यूज करते हैं। इसका स्ट्रक्चर यानी आप फार्मूला देखिए, सब्जेक्ट यानी आपके पास एक सब्जेक्ट आ गया, नाउन या प्रोनाउन की शक्ल में, प्लस इज एम आर प्लस वर्ब। तो अब आपके पास एक सब्जेक्ट है और उसके बाद आपने इज एम आर में से एक वर्ब यूज करना है, और फिर आपने वर्ब को आईएनजी के साथ यूज करना है। तो इसमें और गोइंग टू में क्या फर्क रह गया,
جی ہاں، یہاں پہ دو ورب یوز ہوتے ہیں پریزنٹ کنٹینیوس میں. ہم دو ورب یوز کرتے ہیں، ایک از ایم آر میں سے اور ایک مین ورب آئی این جی کے ساتھ. جبکہ گوئنگ ٹو میں ہمارے پاس تین وربس تھے، ایک از ایم آر پلس پھر نمبر 2 گوئنگ ٹو پھر نمبر 3 مین ورب. تو یہاں پر یہ فرق ہے. اگر آپ اس فرق کو فراموش کر دیں گے، نظر انداز کریں گے، تو یقیناً آپ سے غلطی ہو جائے گی. آئیے اب ہم تھرڈ ٹاپک پہ چلتے ہیں، پریزنٹ انڈیفینٹ. یہ بھی یقیناً بہت سارے اسٹوڈنٹس کے لیے حیران کن ہوگا، سرپرائزنگ ہوگا کہ آخر ہم پریزنٹ انڈیفینٹ، جس کو ہم پریزنٹ سمپل بھی کہتے ہیں، ہم کیسے مستقبل کے لیے یوز کر سکتے ہیں. جی ہاں، ریڈ کلر میں آپ پڑھیے گا، وی یوز دا سمپل پریزنٹ فار تھنگز دیٹ آر آن اے فکس اسکیڈول اور ٹائم ٹیبل. یعنی ہم پریزنٹ سمپل کو مستقبل کے لیے استعمال کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی کام ٹائم ٹیبل کے مطابق ہو، اگر ٹائم ٹیبل میں دے دیا گیا ہو اور وہ بار بار رپیٹ بھی ہو، آج کل پرسوں یا ہر ہفتے ہر مہینے، تو ہم اسے پریزنٹ انڈیفینٹ کے ذریعے اس مستقبل کو بیان کر سکتے ہیں. دیز آر تھنگس وی کی ناٹ چینج. ان کو بدلنا ہمارے اختیار میں نہیں ہوتا کیونکہ وہ اتھارٹی باہر سے ہے. ٹھیک ہے، جیسا کہ فرسٹ ایگزامپل، دا ٹرین لیوز ایٹ 8 AM. اٹ از آن دا ٹائم ٹیبل. کہ ٹرین جو ہے وہ ہر روز 8 بجے روانہ ہوتی ہے اور ابھی 8 نہیں بجے. تو یہ ہم مستقبل کی بات کر رہے ہیں، مستقبل قریب کی یقیناً، لیکن وہ ایک ٹائم ٹیبل سے ریلیٹڈ ہے، وہ ٹائم ٹیبل کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے. ٹھیک ہے، دا نیوز اسٹارٹس ایٹ 7 PM. خبریں شروع ہوتی ہیں 7 بجے. تو کسی کو خبروں کا انتظار ہے، آپ اس کو کہہ دیں کہ جو آپ خبریں سننے جا رہے ہیں، جو ہیڈ لائن سننے جا رہے ہیں، وہ 7 بجے سٹارٹ ہوتی ہیں. تو لہٰذا یہ ایک مستقبل قریب کی بات ہے، ابھی ٹائم نہیں ہوا. تو لیکن یہ ایک ٹائم ٹیبل ہے، ایک شیڈیول ہے جو بار بار رپیٹ ہوتا ہے. اسکول فنشز ایٹ 3 PM. اسکول بند ہوتا ہے 3 بجے. یہ اسکول کا مقررہ وقت ہے، ابھی 3 نہیں بجے. تو یہ ایک ٹائم ٹیبل ہے، ایک شیڈیول ہے جس کے مطابق کام ہوتا ہے. تو اس طرح بھی ہم مستقبل کا ذکر کر سکتے ہیں. اس کا سمپل فارمولا ہے سبجیکٹ پلس ورب بیس فارم پلس ایس اور ای ایس. یعنی سمپلی آپ سمجھ لیجئے کہ اس میں صرف ایک ورب یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں دو وربز نہیں ہیں، اس میں ایک ہی ورب ہے، اور وہ ورب جو ہے وہ فرسٹ فارم آف دی ورب ہے، جیسا کہ دا ٹرین لیوز. تو بلیو کلر میں آپ دیکھیے گا، لیوز جو ہے یہ سنگل ورب ہے، اس میں بالکل بھی از ایم آر نہیں استعمال کرتے، نہ گوئنگ ٹو آئے گا، نہ ہی اس میں ورب آئی این جی کے ساتھ آئے گا، بلکہ ہم پریزنٹ سمپل کے فارمولا یوز کریں گے کہ ورب کے ساتھ ایس اور ای ایس آئے گا اور بس ایک ورب ہوگا. اور یہی اس کا ایک آسان سا طریقہ ہے. پریزنٹ انڈیفینٹ کے بعد ہم آخر میں آتے ہیں ول کے اوپر. ہم سب جانتے ہیں کہ ول کے ذریعے ہم مستقبل کی گفتگو کرتے ہیں آسان طریقے سے. آج ہم اس کے دو مور فنکشنز کے بارے میں ذکر کریں گے کہ ول جو ہے نمبر 1 اسپونٹینیس ڈیسیژنز کے بارے میں بھی استعمال کیا جاتا ہے. یعنی اے ڈیسیژن یو میک ایٹ دا مومنٹ آف اسپیکنگ. ایسا فیصلہ جو کہ اچانک ہو اور جس وقت آپ گفتگو کر رہے ہوں اسی وقت آپ کے دماغ میں آئے اور آپ اس کا فیصلہ کر لیں، تو ہم اسے ول کے ذریعے بیان کر سکتے ہیں. اٹ از ناٹ پلانڈ بیفور. اس کا پہلے سے ارادہ نہیں تھا، جیسا کہ گوئنگ ٹو میں ہم نے ذکر کیا کہ پہلے سے کوئی فیصلہ کیا گیا تھا. لیکن یہاں پر ول جب ہم اسپونٹینیس ڈیسیژن میں استعمال کرتے ہیں تو پہلے سے کوئی اس کا ارادہ نہیں ہوتا بلکہ فوراً ہوتا ہے. جیسا کہ آپ ایگزامپل نمبر 1 پڑھیے، دا فون از رنگنگ آئی ول آنسر اٹ. وہ دیکھیے کہ فون بج رہا ہے، میں اس کا جواب دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اسی طرح سے اگر دروازے پہ دستک ہو رہی ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آئی ول چیک، کہ دروازے پہ دستک ہو رہی ہے، کوئی مسئلہ نہیں، میں دیکھ لیتا ہوں. تو جب اچانک کوئی فیصلہ کیا جائے لیکن مستقبل قریب میں، تو ہم ول استعمال کرتے ہیں. دوسرا اس کا استعمال نمبر 2 پریڈکشنز. ریڈ کلر میں دیکھیے گا کہ ایسے ہی پیش گوئی جس میں کوئی ہمارے پاس ثبوت نہ ہو. گیسنگ واٹ ول ہیپن ان دا فیوچر. آپ فیوچر کے بارے میں کوئی تخمینہ لگاتے ہیں، گیس کرتے ہیں، اندازہ لگاتے ہیں. آفن ود ورڈز لائک آئی تھنک، مے بی، پروبیبلی. اور اکثر ہم ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جیسے کہ میرے خیال میں، آئی تھنک، مے بی شاید، پروبیبلی یہ ممکن ہے. تو ان الفاظ کے ساتھ ہم
will کا استعمال کرتے ہیں اور اس میں کوئی ثبوت نہیں ہوتا، بس مستقبل کی ایک پیش گوئی ہوتی ہے، یعنی مستقبل کا خیال ہوتا ہے. جیسا کہ ایگزامپل نمبر 2، she will be a great doctor one day I'm guessing. میرا خیال ہے کہ ایک دن یہ خاتون ایک عظیم ڈاکٹر بنے گی. تو میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، میرا خیال ہے یہ، ٹھیک ہے. تو اس قسم کے جملوں میں بھی ہم ول استعمال کرتے ہیں اور اس کا اسٹرکچر بہت آسان ہے، سبجیکٹ پلس ول پلس ورب. دیکھیے اس میں صرف 2 ورب استعمال ہوتے ہیں سبجیکٹ کے بعد، ایک تو ول آ جائے گا اور دوسرا اس کے بعد ایک ورب آ جائے گا اور وہ مین ورب ہوگا. جیسے کہ آئی ول آنسر، تو ول کے بعد آنسر جو ہے، آنسر مین ورب ہے اور ول ہیلپنگ ورب ہے، صرف 2 وربس ہے. تو یہ اس طرح سے ہم اس کی کنسٹرکشن کرتے ہیں، اس طرح جملے بناتے ہیں. تو سامعین آج ہم نے فیوچر سٹرکچر دیکھے جو ول کے علاوہ تھے، بہت انٹرسٹنگ تھے، گوئنگ ٹو، پریزنٹ کنٹینیوس اور پریزنٹ سمپل. اور ہم نے مزید ول کا بھی استعمال دیکھا کہ وہ کہاں کہاں استعمال ہوتا ہے. تو ہمارے چینلز کو ضرور وزٹ کیجیے. انگلش لینگویج ان اے سمپل اینڈ اسٹینڈرڈ وے. اگر آپ سادہ طریقے سے انگلش سیکھنا چاہتے ہیں لیکن یقیناً وہ معیاری ہو، تو ہمارے چینلز کو ضرور وزٹ کیجیے. ہماری حوصلہ افزائی کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.